दो वक्त की रोटी गरीब की बुनियादी जरूरत, वो भी दूर होने लगी। फैसलाबाद में रोटी 2 रुपए महंगी, टोबा में भी रेट 1 रुपए बढ़ा दिया गया। दीगर अशिया महंगी, सरकारी निर्ख पर रोटी कैसे बेचें, नान भाइयों के तहफ्फुज़ात। यूटिलिटी स्टोर्स पर मुतादिद अशिया महंगी कर दी गई। घी और कुकिंग ऑयल 25 से 35 रुपए लीटर महंगे। बच्चों के खुश दूध की कीमत 10 से 40 रुपए बढ़ाई गई। सर्फ 20 से 45, शैम्पू बोतल 4 से 20 और साबुन 7 रुपए महंगा किया गया। महंगे पेट्रोल के असरात कपड़ा मार्केटों में भी नजर आने लगे। कपड़े की कीमत में 10 से 15% तक इजाफा कर दिया गया। जब कुछ बेचेंगे ही नहीं तो घर क्या लेके जाएंगे। महंगाई के नए तूफान से अवाम के साथ कारोबारी तबका भी परेशान। ऑटो पार्ट्स मार्केट फैसलाबाद के ताजिर भी महंगाई से परेशान। पेट्रोल महंगा होने से किराए बढ़ चुके हैं। पार्ट्स की कीमत भी बढ़ा दी गई है। फाइनेंस सेक्रेटरी ऑटो पार्ट्स मार्केट हाजी बशारत का महंगाई में 500% तक इजाफे का दावा। निजी हाउसिंग कॉलोनीज का सादा लो शहरियों को लूटने का सिलसिला थम न सका। फैसलाबाद में निजी हाउसिंग डेवलपर्स ने मालूमाती बोर्ड नस्ब न किए। कौन सा ब्लॉक मंजूर शुदा, कौन से नक्शे की मंजूरी, पब्लिक मकामात कहाँ, कब्रिस्तान कहाँ, कुछ पता नहीं। एफडीए ने अहकामात पर अमल दरामद के लिए 1 हफ्ते की डेडलाइन दे दी। दिल के मरीजों को इलाज फराहम करने वाला फैसलाबाद इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी खुद मुश्किल में। 492 आसामियां खाली। प्रोफेसर, एसोसिएट, असिस्टेंट्स, डॉक्टर, नर्सों और पैरामेडिक्स की जरूरत। अमले की कमी की वजह से मरीजों को इलाज मुआवजे में मुश्किलात। चिन्योट के डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल में ज़ियाबतीस के मरीजों की अद्वियात का फुकदान। इंसुलिन का स्टॉक गुज़श्ता 2 माह से खत्म। मरीज खार, हुकाम को नोटिस लेने की दुहाई। कोरोना वायरस एक बार फिर सर उठाने लगा। डिवीजन भर में 24 घंटों के दौरान 43 केसेस रिपोर्ट। फैसलाबाद में 39 अफराद में वायरस की तस्दीक। जिला भर में तनासुब 3% रहा। जंग में 3, टोबा में 1 मरीज का इजाफा हुआ। फैसलाबाद में 12 लाख अफराद को कोरोना वैक्सीन लगा दी गई। कोरोना केसेस की बढ़ती शरह, स्कूल बंद होंगे या खुले रहेंगे। फैसला कुछ देर बाद बैनुल-सूबाई वज़ीर तालीम कॉन्फ्रेंस में होगा। कॉन्फ्रेंस की सदारत वज़ीर तालीम शफकत महमूद करेंगे। ज़राए के मुताबिक किसी सूबे की जानिब से तालीमी इदारे बंद करने की तजवीज़ ताहाल मौसूल नहीं हुई। डिस्ट्रिक्ट अस्पताल फैसलाबाद ने अस्पताल सोलर सिस्टम पर मुंतकिल करने के लिए काम शुरू कर दिया। 31 अक्टूबर तक मुकम्मल अस्पताल सोलर सिस्टम पर मुंतकिल होने का टारगेट। बिजली के बिल की मद में सालाना 3 करोड़ रुपए से जायद बचत मुमकिन हो सकेगी। दरिया चनाब में झंग के मकाम पर पानी की सतह कम होने लगी है। तरीमों में पानी की आमद 73,582, इखराज 57,482 क्यूसेक रिकॉर्ड। तोसी काम के पेश नजर आज रात 10 बजे से सुबह 6 बजे तक हर किस्म की ट्रैफिक के लिए बंद रहेगा। कादिराबाद और हेड मराला में पानी की मिकदार में मुतवातर कमी। पाकिस्तानियों में जिंक की कमी दूर करने के लिए ग़िज़ाई मंसूबा मुतासर होने का खदशा। गंदम में जिंक की आमेज़श करके ग़िज़ाई अफादियत बढ़ाने का मंसूबा बनाया गया। मंजूरी दी गई मगर रकम सिर्फ 34 करोड़ मुख्तस। ज़राई माहिरीन ने सर पकड़ लिए। फैसलाबाद में बागात उगाने वालों के लिए अहम खबर। अमरूद उतारने के दौरान 40% तक फसल ज़ाया होने का इंकशाफ। नॉन टेक्निकल लेबर की वजह से काश्तकारों को नुकसान होने लगा। ज़रूरी साइंसदानों ने काश्तकार को अज़खुद तवज्जो देने का मशवरा दे दिया। फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने नई एक्सपोर्ट सहूलती स्कीम 2021 के कावानीन मुतारिफ करा दिए। मौजूदा स्कीमों मैन्युफैक्चरिंग, बॉन्ड, DTRE और एक्सपोर्ट और टेंडर स्कीमों को मरहलावार 2 सालों में खत्म किया जाएगा। एक्सपोर्टर्स नई स्कीम से कम लागत,
ٹیکس تعمیل آسان، تجارتی آسانی کے لیے پرامید۔ چنیوٹ میں سرکاری ریکارڈ پرائیویٹ جگہوں پر رکھے جانے کا انکشاف، عدالت عالیہ کی پابندی کے باوجود پٹواریوں نے پرائیویٹ منشی بھی رکھے۔ شہریوں کی زمینوں کے انتقال اور رجسٹری کے لیے بھاری رقم دینے کی شکایات سامنے آنے لگی۔ جی سی یونیورسٹی فیصل آباد میں فیکلٹی ممبران کا پرامن احتجاج، تمام یونیورسٹیز کے لیے 25% ڈسپیرٹی الاؤنس کا مطالبہ کیا۔ فیڈریشن آف آل پاکستان یونیورسٹیز اکیڈیمک اسٹاف ایسوسی ایشن کی کل پر احتجاج ریکارڈ کرایا جائے۔ قائد اعظم ٹریننگ اکیڈمی کے لیے سبجیکٹ اسپیشلسٹ کی ضرورت، جھانگ سمیت دیگر اضلاع کے لیے حاضر سروس اساتذہ سے درخواستیں طلب کر لی گئی۔ محکمہ تعلیم جھانگ کے بعد 162 سبجیکٹ اسپیشلسٹ کی سیٹیں خالی، پہلے سے کمی کا شکار اضلاع میں مزید اساتذہ کی کمی کا امکان۔ جھنگ سمیت دیگر اضلاع کی خواتین اسکول سربراہان اور اساتذہ کی سنی گئی۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن نے 153 اساتذہ کو گریڈ 19 سے 20 میں ترقی دینے کے لیے ریکارڈ طلب کر لیا۔ گریڈ 20 کی خالی سیٹوں پر ترقیاں دی جائیں گی۔ ہونڈا سٹی گاڑی کا فیصل آباد میں نیا ماڈل متعارف، پش سٹارٹ بٹن، آٹو ایئر کنڈیشن، ریئر اے سی، اے بی ایس بریک، ڈوئل ایئر بیگ، آٹو لاک، سپیڈ سیفٹی بھی۔ ڈپٹی مینیجر مشتاق حسین کہتے ہیں کہ گاڑی کے 5 مختلف ویریئنٹ ہیں۔ قیمت 26,11,000 سے 31,86,000 روپے رکھی گئی ہے۔ کینال روڈ پر افتتاحی تقریب، صارفین نے بھرپور دلچسپی دکھائی۔ سی ٹی او فیصل آباد تنویر احمد ملک کا مختلف شاہراہوں اور ڈرائیونگ ٹیسٹ سینٹرز پیپلز کالونی کا دورہ، ڈرائیونگ ٹیسٹ میں تیزی لانے اور ٹریفک مسائل حل کرنے کی ہدایت جاری کی۔ محرم کی آمد، سیکیورٹی سمیت دیگر انتظامات پر زور، شورکوٹ میں اسسٹنٹ کمشنر فضل آباد کی زیر صدر جائزہ اجلاس لیا گیا۔ احمد پور سیال میں اے سی رمیز ظفر کی سربراہی میں اجلاس ہوا۔ محرم الحرام میں امن و امان کی فضا قائم رکھنے کا عزم کیا گیا۔ محکمہ اوقاف چنیوٹ کے زیر اہتمام شجرکاری مہم کا آغاز، ڈسٹرکٹ مینیجر شاہد ارسلان شاہی اور ڈیو انفارمیشن ریاض حسین نے پودا لگایا۔ مساجد کے ائمہ کرام کو درخت کی افادیت اور مذہبی پہلو اجاگر کرنے کی تلقین۔ یونیورسٹی آف جھنگ میں ٹیکسٹائل فائنل ایئر کا ڈگری شو، طالبات کی جانب سے خوبصورت ڈیزائننگ، شرکاء نے سراہا۔ کورونا کے باعث الجھنوں کی خوبصورت انداز میں عکاسی کی۔ ویسکو سرکل جھنگ کے زیر اہتمام لائن سٹاف کے لیے سیفٹی سیمینار، سپرنٹینڈنٹ انجینئر ملک اشفاق آوان، ایکسین سلیم شاہ سمیت دیگر کی شرکت۔ لائن سٹاف کے دوران ڈیوٹی حفاظتی اقدامات یقینی بنانے کا مشورہ دیا۔ اور جشن آزادی کی تیاریاں، چھوٹ بڑے سبھی پرجوش، سمندری کے کاریگر کا حب الوطنی کے اظہار کا انوکھا انداز، لکڑی کا 5 فٹ طویل مینار پاکستان تیار کر لیا۔